कोरोना वायरस और तैयारा हादसा, मीठी ईद की खुशियां फीकी पड़ गईं। मुल्क भर में शहरी सादगी से ईद उल फित्र मना रहे हैं। शहर शहर हिफाजती इंतजामात के साथ नमाज ईद के इज्तिमात। लाहौर में सबसे बड़ा इज्तिमा बादशाही मस्जिद में हुआ। दाता दरबार मस्जिद में भी नमाज ईद की अदायगी। इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, कराची और दीगर शहरों में भी नमाज ईद के इज्तिमात। उलमाए कराम ने मुल्क की तरक्की और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के लिए दुआएं मांगी। 92 न्यूज़ की जानिब से अहले वतन और अहले इस्लाम को ईद मुबारक। पाक फौज किसी भी खतरे का जवाब देने को तैयार है। आर्मी चीफ का कंट्रोल लाइन पर पौना सेक्टर का दौरा। जनरल कमर जावेद बाजवा ने ईद जवानों के साथ गुजारी। ISPR के मुताबिक जवानों से खिताब में कहा, जनूबी एशिया को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की कोशिशों के संगीन नताइज होंगे। मकबूजा कश्मीर के अवाम अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत चाहते हैं। मसाइब के बावजूद कश्मीरियों की जिद्दोजहद कामयाब होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं इशाल सुलेमान। इस बुलेटिन के साथ मैं हूं यासिर रशीद और मैं हूं आपके साथ उन्जला इरफान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे अहम खबर के साथ कि कोरोना वायरस और तैयारा हादसा, मीठी ईद की खुशियां फीकी पड़ गईं। मुल्क भर में शहरी सादगी से ईद उल फित्र मना रहे हैं। शहर शहर हिफाजती इंतजामात के साथ नमाज ईद के इज्तिमात। लाहौर में सबसे बड़ा इज्तिमा बादशाही मस्जिद में हुआ। दाता दरबार मस्जिद में भी नमाज ईद की अदायगी। इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, कराची और दीगर शहरों में भी नमाज ईद के इज्तिमात हुए। उलमाए कराम ने मुल्क की तरक्की और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के लिए दुआएं मांगी। आपको बताएंगे 92 न्यूज़ की जानिब से अहले वतन और अहले इस्लाम को ईद की ढेरों खुशियों की मुबारकबाद भी पेश की गई है। पाक फौज किसी भी खतरे का जवाब देने को तैयार है। आर्मी चीफ का कंट्रोल लाइन पर पौना सेक्टर का दौरा भी सामने आया। इस हवाले से मजीद आपको बताएंगे। कोरोना वायरस और तैयारा हादसा, मीठी ईद की खुशियां फीकी पड़ गईं। मुल्क भर में शहरी सादगी से ईद उल फित्र मना रहे हैं। शहर शहर हिफाजती इंतजामात के साथ नमाज ईद के इज्तिमात हुए। लाहौर में सबसे बड़ा जो इज्तिमा हुआ वो बादशाही मस्जिद में हुआ। दाता दरबार मस्जिद में भी नमाज ईद की अदायगी। इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, कराची और दीगर शहरों में भी नमाज ईद के इज्तिमात हुए। कोरोना वायरस और तैयारा हादसा, मीठी ईद की खुशियां फीकी पड़ गईं। मुल्क भर में शहरी सादगी से ईद उल फित्र मना रहे हैं और शहर शहर हिफाजती इंतजामात के साथ नमाज ईद के इज्तिमात किए गए। लाहौर में सबसे बड़ा इज्तिमा बादशाही मस्जिद में हुआ। दाता दरबार मस्जिद में भी नमाज ईद की अदायगी। इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, कराची और दीगर शहरों में भी नमाज ईद के इज्तिमात हुए। उलमा कराम ने मुल्क की तरक्की और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के लिए दुआएं भी मांगी। पाक फौज किसी भी खतरे का जवाब देने को तैयार है। आर्मी चीफ का कंट्रोल लाइन पर पूना सेक्टर का दौरा। जनरल कमर जावेद बाजवा ने ईद जवानों के साथ गुजारी। ISPR के मुताबिक जवानों से खिताब में कहा, जनूबी एशिया को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की कोशिशों के संगीन नताइज होंगे। मकबूजा कश्मीर के अवाम अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत चाहते हैं। मसाइब के बावजूद कश्मीरियों की जिद्दोजहद कामयाब होगी। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा किया, जहां उन्होंने जवानों के साथ ईद की नमाज अदा की और ईद मनाई, जबकि इस मौके पर पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की के लिए दुआ की गई। अपने खिताब में जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि पाक फौज का कल्चर ईमान, इत्तेहाद और तंजीम है। 27 फरवरी को पाक फौज ने तारीखी कारनामा सर अंजाम दिया था। कोरोना से महफूज रहने के लिए पाक फौज के जवान सख्ती से एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। मजहबी त्यौहार पर भी फराइज सर अंजाम देना फौज का फख्र है। पाक फौज पूरे अज़्म इस्तेहकाम के साथ अपने फराइज जारी रखेगी। आर्मी चीफ ने मकबूजा कश्मीर के अवाम से इजहार यकजहती करते हुए कहा कि पाकिस्तान आर्मी ईद कश्मीरियों के साथ मुकम्मल यकजहती करते हुए मना रही है। कश्मीरियों पर 5 अगस्त से गैर इंसानी लॉकडाउन और भारतीय मजालिम जारी हैं। उन्होंने कहा कि भारत मकबूजा कश्मीर में बिगड़ती सूरत हाल से आलमी बिरादरी की तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहा है और लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुसलसल जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है।
اور نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم جیسنڈا آرڈرن نے عید کے موقع پر دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے خصوصی پیغام جاری کیا ہے، جس میں انہوں نے عید کی خوشیوں کی مبارکباد پیش کی ہے۔ آپ کو دکھاتے ہیں۔ Assalamu alaikum. I'd like to pass on my warmest wishes to everyone celebrating Eid al-Fitr. I know that for many this year's celebration will be a little different than usual as the world faces a huge and unprecedented challenge. This is a difficult time for everyone, including our Kiwi Muslims, and I've been pleased to see New Zealanders responding with unity, kindness and generosity, values that underpin Ramadan and Eid al-Fitr. I encourage you all to continue in this spirit as we work to keep ourselves, our whānau and our communities safe. Although you might not be able to come together and connect as you normally would, as we all stay in our bubbles, I wish you all the very best on this special occasion. Eid Mubarak. عید الفطر کے موقع پر امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے امریکہ سمیت دنیا بھر کے مسلمانوں کو مبارکباد دی ہے۔ عید کے خصوصی پیغام میں مائک پومپیو نے کہا کہ گزشتہ ایک ماہ کے دوران امریکہ اور بیرون ممالک میں بسنے والے مسلمانوں نے ماہ رمضان میں اپنے عقیدے کے مطابق عبادات کی ہیں۔ مائک پومپیو کا یہ کہنا تھا کہ عالمگیر وبا کے دوران ایغور، روہنگیا اور دنیا کے دیگر مقامات کے مسلمانوں کو اپنے عقیدے پر عمل پیرا ہونے میں سختیاں اور بے انتہا خدشات لاحق ہیں۔ انہیں بے جا قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، ہراساں کیا جاتا ہے اور قید کیا جاتا ہے۔ یہ وہ سخت چیلنج ہیں جن کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے امریکہ اور دنیا بھر میں کام کرنے والی متعدد نجی اسلامی امدادی تنظیموں کا خصوصی طور پر شکریہ بھی ادا کیا، جن کے دلیرانہ اور مثالی کام نے کئی زندگیاں بچانے میں مدد کی۔ مائک پومپیو نے تمام حکومتوں سے مطالبہ کیا کہ وہ سب لوگوں کی مذہبی آزادی کا تحفظ یقینی بنائیں۔ اور امریکی ریاست ورجینیا کے اٹارنی جنرل بھی مسلمانوں کی خوشیوں میں شریک۔ مارک ویڈنگ نے ویڈیو کے ذریعے مسلمانوں کو عید مبارک کا خصوصی پیغام جاری کیا۔ آپ کو دکھاتے ہیں۔ Assalamu alaikum and Eid Mubarak. I'm Attorney General Mark Herring, and even though I can't be there in person, I wanted to send along my very best wishes to you and to your family as you gather on this wonderful occasion. I hope you have had a meaningful and fulfilling holy month. It has been such a joy over the years for me to be with the Muslim community and to extend greetings as you gather on the Eid holiday, and I know we will do that again when it is safe to do so. You all have made me feel so welcome, and for that I cannot thank you enough. And so to you and to your families, I wish you joy and peace and happiness this Eid. And remember, as your Attorney General, I will always have your back. Eid Mubarak, and I look forward to being together again soon. لندن سمیت برطانیہ بھر میں اس مرتبہ عید انتہائی سادگی کے ساتھ گھروں میں رہ کر منائی گئی۔ مساجد اور پارکس میں پہلی مرتبہ نماز عید ادا نہیں ہوئی۔ لوگوں نے گھروں میں ہی نوافل ادا کیے۔ مزید جانیں گے بیورو چیف یو کے غلام حسین آوان سے، جو اس وقت لندن سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ غلام حسین، بتائیے گا اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، پوری دنیا کی طرح جو ہے وہ برطانیہ میں بھی آج عید کا تہوار جو ہے وہ انتہائی سادگی کے ساتھ جو ہے وہ منایا گیا۔ لوگوں نے گھروں کے اندر ہی اپنی فیملی کے ساتھ ہی جو ہے وہ عید کی خوشیاں منائیں۔ مساجد کے اندر بالکل مساجد بند تھی، نہ مساجد کے اندر کوئی نماز ہوئی، نہ کسی قسم کا یہاں پر کوئی اجتماع ہوا۔ پہلے جو ہے وہ پارس کے اندر بھی جو ہے وہ بڑے بڑے اجتماعات ہوتے تھے، نمازیں ہوتی تھیں، اور لیکن برطانیہ کے جو بیشتر علاقے ہیں یہاں پر کونسل نے جو ہے وہ اجازت نہیں دی، اور ایک آدھ جو ہے وہ اطلاعات ملی ہیں کہ ایک آدھ جگہ پر جو ہے وہ سوشل ڈسٹینسنگ رکھ کر جو ہے وہ اس طرح نماز بھی کرائی گئی ہے کہ عید کی نماز کے لیے وہ لوگ فاصلوں پر جو ہے وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھی۔ لیکن اوور آل جو ہے وہ دیکھیں تو 3000 سے زائد جو ہے وہ برطانیہ کے اندر مساجد ہیں، تو وہاں پر جو ہے وہ کسی قسم کے عید کے اجتماع کی جو ہے وہ حکومت کی طرف سے اجازت نہیں تھی، اور کوئی جو ہے وہ اجتماع نہیں ہوا۔ کچھ لوگوں نے جو ہے وہ جن کے گھر بڑے تھے، یہ بھی اطلاعات مل رہی ہیں کہ انہوں نے گھر کے اندر کوئی فیملی ممبران کے ساتھ جو ہے وہ نماز عید ادا کی ہے، لیکن جو ہے اوور آل اجتماعات جو ہے وہ عید کے نہیں ہوئے۔
اور لوگ جو ہے وہ نہ کوئی بازاروں کے اندر رونقیں ہیں. پہلے روایتی طور پر جو ہے وہ پارکس کے اندر جھولے وغیرہ لگتے تھے بچوں کے لیے, چھوٹے چھوٹے فن فیئر ہر علاقے میں لگتے تھے تاکہ لوگ جو ہے وہ اپنی فیملیز اور بچوں کو جو ہے وہ وہاں پر عید کے روز لے کے جائیں. لیکن اس دفعہ ہم نے دیکھا کسی قسم کا کوئی نہ فیسٹیول ہے, نہ کوئی بچوں کے فن فیئر ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ پارکس کے اندر جو ہے وہ لوگ بچوں کو لے کر جو ہے وہ چھوٹے سے پکنک میٹ رکھ کر جو ہے وہاں پر چھوٹی موٹی پکنک بچوں کے ساتھ منا رہے ہیں یا بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں ود ان فیملی. لیکن اوور آل جو ہے وہ عید انتہائی سادگی کے ساتھ جو ہے وہ منائی جا رہی ہے کووڈ-19 کی وجہ سے. اور حکومت کی طرف سے جو ہے مسلمانوں کو, برطانیہ کے مسلمانوں کو اسپیشلی عید کی مبارکباد بھی دی گئی اور ساتھ اپریسیشن کی گئی کہ جو برطانیہ کے مسلمان ہیں وہ جو حکومتی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے انتہائی سادگی سے منا رہے ہیں. جی ناظرین, کرونا وائرس اور لاک ڈاؤن کے باعث پوری دنیا کی طرح برمنگھم میں بھی عید الفطر گھروں کے اندر ہی منائی گئی. یورپ کا سب سے بڑا عید کا اجتماع جس پارک میں ہونا تھا اس پارک میں ہمارے نمائندہ عابد قاسمی موجود ہیں, ان سے جانیں گے برمنگھم میں مسلم کمیونٹی کس طرح عید منا رہی ہے اور کیا وہاں کوئی عید کا اجتماع ہونے والا ہے. عابد بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, میں اس وقت اسمال ہیتھ پارک میں موجود ہوں برمنگھم میں, اور آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ اسمال ہیتھ پارک وہ پارک ہے جہاں یورپ کا سب سے بڑا عید کا اجتماع اس پارک میں ہوتا تھا. لیکن آج آپ کو نظر آتا ہوگا میرے عقب میں کہ یہ پارک بالکل سنسان پڑا ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کرونا وائرس اور لاک ڈاؤن کی باعث لوگ اپنے گھروں میں عید منا رہے ہیں. اگر آپ بات کی جائے کہ یہاں اس ملک میں آفیشلی مسلم کمیونٹی کے ساتھ لاک ڈاؤن کے باعث اظہار یکجہتی کس انداز میں کیا, تو بتاتا چلوں کہ برمنگھم کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے بیرون اسپیکر ہیں اس پر اذان کی اجازت دی گئی ہے, جس طرح جمعے کے اذان اور پھر عید الفطر کی اذان بھی بیرون اسپیکر پر دی گئی, جس کو سن کر یہاں کی مسلم جو کمیونٹی ہے اس نے اظہار تشکر کیا ہے اور برمنگھم سٹی کونسل کا شکریہ ادا کیا ہے کہ انہوں نے اظہار یکجہتی کے لیے جو طریقہ اپنایا ہے اس میں مسلم کمیونٹی کی کافی حوصلہ افزائی ہوئی ہے. اور یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس موقع پر کیونکہ لوگ یہ جو عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں وہ اپنے گھروں میں کر رہے ہیں, اس میں سوشل گیدرنگ کہیں بھی نہیں ہو رہی اور سوشل نیٹ ورک اپنے ایک دوسرے سے رابطے کرتے ہیں, عید سیلیبریٹ کرتے ہیں میسیجز کے ذریعے اور فون کر کے ایک دوسرے کی خیریت دریافت کرتے ہیں اور عید مبارک کے پیغامات دیتے ہیں. اس موقع پر اگر بات کی جائے کہ لوگ عیدیں کیسے کھائیں گے اپنے گھروں میں, تو اس سلسلے میں بھی نیا طریقہ یہ اپنایا گیا ہے کہ تمام لوگ جو استطاعت رکھتے ہیں اپنے گھروں میں کھانے بنا رہے ہیں اور اپنے رشتہ داروں کو بھی اور ان لوگوں کو بھی پرووائڈ کر رہے ہیں کھانے جو کھانا بنانے کی استطاعت نہیں رکھتے. اس میں ہوم لیس لوگ ہیں ان کو بھی کھانا پرووائڈ کیا جا رہا ہے, اور وہ لوگ جو کیئرز ہوم میں ہیں ان کو بھی کھانا ان کے گھروں میں ڈسٹریبیوٹ کیا جا رہا ہے. اور اس انداز میں عید سیلیبریٹ کی جا رہی ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور ایک اچھا میسج اور اپنے سے زیادہ دوسرے کا خیال رکھنے کے لیے ایک بہت اچھا میسج ہے, جس کو ہماری جو برطانیہ کمیونٹی آباد ہے وہ اس کو اویئر کر رہی ہے. اس موقع پر مسلم کمیونٹی نے بھی عید کی جو سیلیبریشن ہے وہ مختلف انداز میں منائی ہے. اس وقت مسلم کمیونٹی کے بے شمار لوگ ایسے ہیں جو کھانے بنا کر گھروں سے جو NHS کے ورکرز اور فرنٹ لائن پر کام کرنے والے لوگ ہیں ان کو کھانا تقسیم کریں گے تاکہ عید کی خوشیاں ان کے ساتھ بھی شیئر کی جا سکیں. جی ناظرین, دنیا بھر کی طرح جرمنی میں بھی عید الفطر کا تہوار انتہائی سادگی سے منایا گیا. کورونا وائرس کی وجہ سے مسجد میں پہنچنے والے افراد نے احتیاطی تدابیر پر عمل پیرا ہوتے ہوئے لوگوں سے گلے ملنے اور عید کی مبارکباد دینے سے گریز کیا. مزید تفصیلات اصغر مرزا کی رپورٹ میں. جرمنی میں اس سال رمضان المبارک کے 30 روزے رکھے گئے اور سب سے خوشی کی بات یہ تھی کہ اس سال تمام مکتبہ فکر کی مساجد نے ایک ہی دن نماز عید کی اوقات کا اعلان کیا. گورنمنٹ کی جانب سے احتیاطی تدابیر جاری کی گئی تھیں, جیسا کہ ماسک پہن کر گھروں سے وضو کر کے آنا اور اپنی جائے نماز ساتھ لے کے آنے کا کہا گیا تھا, جسے لوگوں نے یقینی بناتے ہوئے اس پر عمل کیا اور انتظامیہ سے بھرپور تعاون کیا.
12 साल से छोटे बच्चे और बुजुर्गों से गुजारिश की गई थी कि वो मसाजिद की बजाय घरों में ही इबादत का एहतमाम करें, जिससे इस साल ईद के त्यौहार में कोई खास गहमा गहमी और रौनक नजर नहीं आई। बस लोगों ने अपना मजहबी फरीजा अदा किया और खुदाए बुजुर्गो बरतर से इस आलमी वबा कोरोना के जल्द खात्मे की दुआएं की। इस्लामी मुकालमा के शोबे से ताल्लुक रखने वाली मसीही खातून डॉक्टर ब्रिगिटा सॉसन ने उर्दू जुबान में मुसलमानों को ईद मुबारक कहा। मैं आपको बोल रही हूँ ईद मुबारक हो। समाजी फासले को यकीनी बनाने के लिए कई मसाजिद में ईद की 3 और कुछ में ईद की 4 नमाजें अदा की गईं। मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र रिफ्रेशमेंट भी पेश नहीं की गई। और जर्मनी के दारुल हुकूमत बर्लिन में ईद उल फित्र मजहबी जोशो खरोश से मनाए गए। इस बार कोरोना वायरस की वजह से नमाज ईद उल फित्र के बड़े इज्तिमात मुनाकिद न हो सके। कोरोना वायरस की वबा के तनाजुर में समाजी फासलों के जवाबित को मद्देनजर रखते हुए जर्मनी के मुख्तलिफ शहरों की मसाजिद में नमाज ईद अदा की गई। तफसीलात रोहेल मिर्जा की रिपोर्ट में। जर्मन हुकूमत ने कोरोना वायरस की वजह से 50 अफराद को एक वक्त में नमाज अदा करने की मशरूत इजाज़त दे दी। मसाजिद इंतजामिया की जानिब से नमाजियों से कहा गया था कि वो अपने जाए नमाज और मास्क जरूर लेकर आएं। हर नमाजी के लिए लाजिम था कि वो मस्जिद में आने से पहले अपनी रजिस्ट्रेशन करवाए। बहुत से नमाजियों ने रजिस्ट्रेशन का अमल नामुकम्मल होने की वजह से घरों पर नमाज ईद अदा की। नमाज ईद के इज्तिमा से खिताब करते हुए इमाम साहब ने कहा कि इस्लाम मोहब्बत और अमन का दीन है। मुसलमान रमजानुल मुबारक का पूरा महीना ख्वाहिशात की कुर्बानी और हर तरह की इबादत की कसरत से गुजारते हैं और इस महीने के खात्मे पर ईमानी और रूहानी बरकतों और अनायतों के मुंतजर होते हैं। इनका मजीद कहना था कि ईद उल फितर गरीबों से हमदर्दी और दोस्तों से मोहब्बत का पैगाम देती है, उसने सलूक और रवादारी का सबक देती है। ईद के पुरमसरत मौके पर हमारी इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि इन बेकसूर और मजलूम भाइयों को ना भूलें जो जुल्म सितम की चक्की में पीस रहे हैं। इमाम साहब ने अपनी दुआ में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद समेत दुनिया को कोरोना वायरस की वबा से निजात के लिए खुसूसी दुआ की। और नाज़रीन, फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में भी ईद उल फित्र मजहबी अकीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। कोरोना की वबा के बायस हुकूमती हिदायत पर अमल पैरा होते हुए फ्रांस के मुख्तलिफ शहरों की मसाजिद में नमाज ईद अदा की गई। मज़ीद तफसीलात राजा हबीब की रिपोर्ट में देखिए। फ्रांस में ईद उल फितर अकीदत व एहतराम मगर सादगी के साथ मनाई गई। मुख्तलिफ इलाकों के मुकामी मसाजिद में नमाज ईद का एहतमाम किया गया, जबकि बाज़ मसाजिद में इस बार नमाज ईद नहीं पढ़ाई गई, जिसकी वजह से हजारों अफराद ने घरों में ही नमाज ईद का एहतमाम किया। जिन मसाजिद में नमाज ईद का एहतमाम किया गया वहाँ कोरोना वायरस की वबा के पेश नज़र खसूसी एहतियाती तदाबीर अख्तियार की गयी। जहाँ सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखने की कोशिश की गई, वहाँ नमाज ईद के लिए आने वालों को मास्क पहनने की हिदायत भी की गई थी। नमाज ईद के मौके पर कोरोना वायरस से निजात के लिए खसूसी दुआएं भी की गयी। और उधर तुर्की के शहर इस्तांबुल में लोगों ने ईद उल फित्र की नमाज अपने घरों में अदा की। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने अपने अजीज़ व अकारिब और उम्मत मुस्लिमा के लिए ढेरों दुआएं की। तफसीलात आतिफ भट्ट की रिपोर्ट में। तुर्की के शहर इस्तांबुल में कोरोना वायरस के पेश नज़र 4 रोज के लिए कर्फ्यू नाफिज है। इस दौरान लोगों ने ईद उल फितर की नमाज अपने घरों में अदा की, जबकि पाकिस्तानी कम्युनिटी ने अपने अजीज़ो कारब उम्मत मुस्लिमा और पाकिस्तान के लिए ढेरों दुआएं की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इनका कहना था कि अल्लाह पाक से दुआ है कि कोरोना वायरस जैसी वबा से जल्द निजात मिले और मामूलात जिंदगी वापस लौट आएं। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने कराची में होने वाले हौलनाक जहाज हादसे में मरने वालों के लवाहिकीन के साथ इजहार यकजहती की। जो ये वाक़या हुआ है PIA का प्लान क्रैश का, मैं इसके दुख का मुझे इसका बहुत दुख हुआ और मैं इसका अफसोस करती हूँ कि अल्लाह ताला उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। और जैसे कि ईद भी हमारे लिए एक नेमत है, तो मैं इस वजह से सबको जो है इस नेमत का शुक्राना अदा करने के लिए कहूँगी कि आप सबको ईद मुबारक हो। और जो लोग लैंडिंग में सिर्फ 1 मिनट था और फिर भी वो प्लान क्रैश हुआ है, जो लोगों ने ये सोचा होगा कि हम ईद अदा करेंगे, नमाज पढ़ेंगे, अपने घर वालों के साथ शॉपिंग करेंगे, 1 मिनट के अंदर ज़िंदगी कितनी जल्दी बदल जाती है। हमारी सबसे दरख्वास्त है कि परदेश में एक दूसरे का ख्याल रखें, एक दूसरे की मदद करें। खुसूसी तौर पे किसी एमरजेंसी में पाकिस्तान एम्बेसी को और एक दूसरे को ज़रूर बाखबर रखें। इनका मजीद कहना था कि हम इनके गम में बराबर के शरीक हैं और दुआ करते हैं कि जितने अफराद इस हादसे में जान बहक हुए, अल्लाह पाक उन सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और इन सब की मगफरत फरमाए।
جی ترکی کے شہر استنبول میں 4 دن کے کرفیو کے پیش نظر لوگوں نے عید الفطر کی نماز اپنے گھروں میں ادا کی اور ساتھ ساتھ ویڈیو پیغام کے ذریعے انہوں نے نیک خواہشات کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ دنوں کراچی میں ہونے والے ہون لائق جہاز کے حادثے میں مرنے والوں کے لوہا کے ساتھ ہم غم میں برابر کے شریک ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آتی بٹ 92 نیوز ترکی. اور ناظرین، ویلز میں مقیم پاکستانیوں نے عید الفطر کے حوالے سے مبارکباد کے پیغامات دیے ہیں. اس پرمسرت موقع پر انہوں نے لوگوں سے کورونا سے بچاؤ کے لیے حفاظتی اقدامات اپنانے پر زور دیا. نمائندہ 92 نیوز ہارون فیاض سے گفتگو میں ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. Assalamualaikum Pakistan. I want to wish you a very nice Eid Mubarak. Stay home, stay safe. I would like to wish everyone Eid Mubarak. I would like to request everyone to stay at home this Eid. Please protect yourself and loved ones. میری طرف سے تمام امت مسلمہ کو بہت بہت عید مبارک. عید کے اس مبارک موقع پہ برطانیہ میں بسنے والے پاکستانی اور کشمیری بھائیوں کو دل کی عطا گرہیوں سے عید مبارک کہتا ہوں. تمام مسلم امہ کو میری طرف سے اور میری فیملی کی طرف سے دلی عید مبارک. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے Eid is a time of joy and happiness, but more so it is time of reflection and remembrance. We must remember those who have lost their lives, especially during this pandemic. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them Jannatul Firdaus. And we also should remember those who are suffering throughout the world, especially in occupied Kashmir, Palestine, Burma and many other places of the world. May Allah ease their pain. And finally, I would like to request my brothers and sisters, my respectable elders, to stay at home to protect yourself during this Eid festival. اور دنیا بھر کی طرح روس میں بھی عید الفطر مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی. ماسکو میں پاکستانی کمیونٹی اور پاکستان کلچر سینٹر روس کے مرکزی دفتر میں عید الفطر کی نماز کا اہتمام کیا گیا. مزید تفصیلات شاہد گھمن کی رپورٹ پر. دنیا بھر کی طرح روس میں بھی عید الفطر انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی. ماسکو میں پاکستان اوورسیز کمیونٹی اور پاکستان کلچر سینٹر روس کے مرکزی دفتر میں عید الفطر کی نماز کا اہتمام کیا گیا. اس موقع پر پاکستان اوورسیز کمیونٹی ورلڈ وائڈ کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے ممبر خلیل الرحمان، پاکستان کلچر سینٹر روس کے ڈائریکٹر ذیشان عالم سمیت پاکستانیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. تمام پاکستانیوں نے سماجی فاصلہ برقرار رکھتے ہوئے صف بندی کر کے حافظ کامران شہزاد کی امامت میں نماز عید الفطر ادا کی. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اس موقع پر پاکستان کی سلامتی اور عالم اسلام کی سربلندی اور پوری دنیا میں پھیلی ہوئی کرونا وائرس وبا کے خاتمے کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں. اس کے علاوہ کراچی طیارہ حادثے کے شہداء کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی گئی. یا اللہ توجل ہم پر رحم کر دے، یا اللہ ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں. سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین. اس موقع پر 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے خلیل الرحمان سمیت دیگر افراد نے روس سمیت پاکستان میں بسنے والے مسلمانوں اور بالخصوص اپنے رشتہ داروں کو عید مبارک کے پیغامات دیے. آج ہمیں بہت خوشی ہے کیونکہ پاکستان اور روس میں اور پوری دنیا میں ایک ہی دن میں عید منائی جا رہی ہے، اور میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان اور روس اور پوری دنیا میں مقیم پاکستانیوں اور مسلمانوں کو عید مبارک پیش کرتا ہوں. بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج پاکستان میں اور پوری دنیا میں ایک ہی دن پہ عید منائی جا رہی ہے. اس موقع پہ میں جو مسلمان لوگ یہاں پہ رشیا میں رہتے ہیں یا دوسری دنیا میں رہتے ہیں، سب مسلمانوں کو ہماری طرف سے دل کی عطا گہرائیوں سے عید مبارک. میری طرف سے اہل اسلام اور پاکستان کے تمام مسلمانوں کو عید مبارک. پاکستان میں اور روس میں بسنے والے تمام مسلمانوں کو اور پاکستانیوں کو دل کی تھا گہرائیوں سے عید مبارک. تمام مسلمان کو اور خاص کر تمام پاکستانیوں کو جو رشیا میں رہ رہے ہیں ان کو بھی، اور جو پاکستان میں سب کو، تمام پاکستانیوں کو اور ہمارے رشتہ داروں کو سب کو بہت بہت عید مبارک. میری طرف سے تمام مسلمان دوستوں بھائیوں کو جو رشیا میں اور پاکستان میں بسنے والے عزیز و اقارب کو دل کی عطا گہرائیوں سے عید کی بہت بہت مبارکباد. میرے مسلمان بھائی جو رشیا میں رہتے ہیں اور پاکستان میں،
उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। बड़ी खुशी का मौका है, पाकिस्तान में और रशिया में पूरी दुनिया में ईद उल फितर एक दिन में मनाई जा रही है। मैं इस खुशी के मौके पर दिल की अथाह गहराइयों से आलम इस्लाम को ईद मुबारक पेश करता हूँ। नमाज ईद उल फितर के बाद पाकिस्तानियों ने एक दूसरे से गले मिले बगैर एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी। वतन से दूर पाकिस्तानी ईद की खुशियाँ तो बड़े जोश और जज्बे के साथ मना रहे हैं, लेकिन इनके दिल पाकिस्तान में बसने वाले अपने रिश्तेदारों के लिए धड़कते हैं। कैमरामैन मियां शाहिद के साथ शाहिद गुमन, 92 न्यूज़, मॉस्को, रूस। डेनमार्क के दूसरे बड़े शहर आरोस में हुकूमत की हिदायत पर अमल करते हुए नमाजियों के दरमियान 1 मीटर का फासला रखकर मदनी मस्जिद में ईद उल फितर की नमाज अदा की गई। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं एतजाज आसिम। कोरोना वायरस के बायस लॉकडाउन के बावजूद डेनमार्क हुकूमत ने मुसलमानों को नमाज ईद उल फितर की अदायगी के लिए खसूसी इजाज़त दी। नमाज ईद के दौरान हुकूमती हिदायत पर अमल करते हुए इसको अदा किया गया। इमाम हाफिज ने नमाज ईद का खुतबा दिया, तमाम मुसलमानों से अपील की, आप अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफरके में ना पड़ो। उन्होंने पाकिस्तान, मकबूजा कश्मीर और PIA की फ्लाइट के शोहदा के लिए खसूसी दुआ की। ईद की नमाज के बाद लोग कब्रिस्तानों में गए, अपने प्यारों की कब्रों पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। डेनमार्क के शहर आरूस से ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि मुसलमान कोरोना वायरस के बायस हुकूमती हिदायत पर अमल करते हुए ईद उल फितर मना रहे हैं। तमाम मुसलमानों को दिली ईद मुबारक कबूल हो। तमाम पाकिस्तानियों को ईद मुबारक। पहले वतन और मुसलमानों को दिली ईद मुबारक, और जो लोग कोविड-19 से वफात पा गए हैं और PIA हादसे में वफात हुए हैं उनके लिए खुसूसी दुआएं। डेनमार्क की गवर्नमेंट है, उन्होंने स्पेशल इजाज़त दी है मुसलमानों के को पढ़ सकते हैं, मगर कोरोना प्रोटोकॉल के साथ एक बंदे के लिए 4 मीटर ज़रूरी है। तो मस्जिद इंतज़ामिया मदनी मस्जिद आरूस ने बहुत अच्छा इंतज़ाम किया था। हम पूरी इंतज़ामी को मुबारकबाद देते हैं और अहले वतन में जितने भी हैं उन पाकिस्तानी हैं उनको भी मुबारकबाद देते हैं। उन्होंने डेनमार्क हुकूमत का खसूसी शुक्रिया अदा किया कि डेनमार्क हुकूमत ने ईद उल फितर की नमाज अदा करने की खसूसी इजाज़त दी। और नाज़रीन, सऊदी अरब में कोरोना वायरस से बचाव के लिए नमाज ईद मसाजिद में अदा करने के बजाय घरों में ही अदा की गई, जिसकी पाकिस्तानी कम्युनिटी ने भरपूर पासदारी की। उन्होंने अपनी ईद तैयारा हादसे में शहीद होने वाले हमवतनों के नाम करते। मेरी तरफों सारे दोस्त अहबाब जिन्ने भी हैं ने पाकिस्तान ते सऊदी अरब दे विच, मेरी तरफों सारिਆਂ ਨੂੰ ईद मुबारक। ਤੇ ਅਸੀਂ सऊदी कानून ਨੂੰ फॉलो करदे होए आ घरां दे विच ईद दी नमाज अदा कीती है। तमाम अहले इस्लाम को मेरी तरफ से ईद मुबारक। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना वायरस की वबा फैली हुई है, जिसकी वजह से हमने ईद की नमाज़ अपने घरों में अदा की है। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान में अभी रिसेंटली हादसा पेश आया है PIA का, उसका बहुत ज़्यादा अफसोस है और जितने भी उनके लवाकिन हैं हम उनके साथ खड़े हैं। इज्तिमाई और कोरोना की पाबंदियों की वजह से सऊदी हुकूमत ने इज्तिमाई पाबंदियों की वजह से घरों में नमाज़ अदा करने की तलकीन फरमाई है। और मेरी ख़ास दिली तौर पे जो तैयारा हादसान लोग हैं उनके घर वालों से ताज़ियत है, अल्लाह उनको हौसला दे, उनके घर वालों को सब्र दे। नाज़रीन, पाकिस्तानी नैयाद बरतावनी बॉक्सर की जानिब से भी ईद की मुबारकबाद। कहते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वायरस की वबा का शिकार है। ईद के मौके पर घरों में रहें और महफूज रहें, सफाई का ख्याल रखें। इंशाअल्लाह हम जल्द हालात पर काबू पा लेंगे। उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। Assalamu alaikum everybody. Just want to wish everybody in Pakistan and the UK and around the world Eid Mubarak. We're going through a very tough time with the COVID-19. Inshallah, stay home, stay safe, stay with your loved ones and keep your hands clean, and inshallah we will come out of this in one piece. Corona se darna nahi lagna hai. Pakistan zindabad. PTI दुबई और PTI मुत्तहिदा अरब अमारात दयार गैर में हमवतनों की मदद के लिए सरगर्म। कोरोना की वजह से मुश्किलात का शिकार पाकिस्तानी और दीगर कम्युनिटीज़ में 6000 से ज़ायद रमज़ान और ईद राशन बैग तकसीम किए गए। इसी पर देखिए सैयद मुदस्सिर खुशनूद की ये खुसूसी रिपोर्ट। कोरोना वबा की वजह से जहां सैकड़ों पाकिस्तानी मुत्तहिदा अरब अमारात में मुश्किलात का शिकार हैं, वहीं उनमें से अक्सरियत बेरोजगार होने की वजह से शदीद मुआशी दबाव में हैं। PTI मुत्तहिदा अरब अमारात और PTI दुबई माली मुश्किलात का शिकार हमवतनों और दीगर जरूरतमंदों को ईद की खुशियों में शामिल करने के लिए मैदान में आ चुकी है। दुबई में हजारों ईद राशन पैकेट्स जरूरतमंद पाकिस्तानियों और दीगर कम्युनिटीज में तकसीम किए गए। PTI UAE के सदर ख्वाजा आसिफ कलीम ने कोरोना और तैयारा हादसे में जिंदगी की बाजी हारने वाले अफराद के अहले खाना से इजहार अफसोस किया। उनका कहना था कि PTI के तमाम रीजन्स ने मुत्तहिद होकर जरूरतमंद पाकिस्तानियों की मदद के लिए ईद राशन बैग्स की मुहिम शुरू की। इसके साथ ही पार्टी ने पाकिस्तानी हुकाम को भी हमवतनों की मुश्किलात से आगाह किया।
تمام مسلم امہ کو رمضان کے مبارک مہینے کے ختم ہونے کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور عید مبارک سب کو کہنا چاہتا ہوں. اور اس مشکل حالات میں یہ کووڈ-19 کی وجہ سے جو مشکلات پیش آئیں اور اس میں جس طرح تمام امہ نے کام کیا وہ ایک بہت ہی اچھا جذبہ دکھایا, اس کے بھی بہت شکر گزار ہوں. پھر میں طیارے میں جو حادثہ ہوا ہے پاکستان میں اس میں جاں بحق ہونے والوں کے لیے دعا گو بھی ہوں, اللہ ان کی ایصال ثواب پہنچائے. پی ٹی آئی دبئی کے صدر جاوید اقبال چودھری نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا پی ٹی آئی نے کورونا کے آغاز کے ساتھ ہی راشن مہم کا آغاز کیا جو اب تک 6000 سے زائد افراد میں تقسیم کیے جا چکے ہیں. امارات حکام کے خصوصی اجازت سے ہماری ٹیمیں رات گئے تک کام کرتی ہیں. انہوں نے طیارہ حادثے میں شہید افراد کے لیے اظہار افسوس بھی کیا. امت مسلمہ کو اور جتنی بھی اپنی قوم ہے اس کو ماہ رمضان کی روزوں کی عبادات کی اور عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور جی بالکل جیسا آپ نے کہا, ہم نے جیسے ہی یہ کرونا شروع ہوا تھا اس کے بعد ہم نے یہ کام شروع کیا راشن کا, جو کہ ماشاءاللہ اب تک جو ہے آلموسٹ 6000 کے لگ بھگ ہم جو ہے نا راشن بیگ جو ہیں وہ ہم ڈیفرنٹ انڈیویجولز میں اور فیملیز میں ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں. پی ٹی آئی دبئی کے جنرل سیکریٹری سید کلیم اللہ بخاری کا کہنا تھا کہ راشن ڈرائیو کا مقصد ضرورت مند پاکستانیوں کی مدد کرنا ہے. اس وقت سیاسی جماعتوں میں صرف پی ٹی آئی ہی ہم وطنوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. ہماری ٹیمیں بلا ناغہ راشن کی تقسیم کے لیے نکل رہی ہیں. راشن ڈرائیو ہم نے سٹارٹ کی تھی, اپنے پریزیڈنٹ چودھری جاوید صاحب نے یہ انیشیٹو لیا تھا اور اس کے بعد رفتہ رفتہ تمام پی ٹی آئی کے اراکین جتنے بھی عہدیدار ہیں, خواتین ونگ ہے, وہ سب لوگوں نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور اب تک ہم ہزاروں لوگوں تک راشن پہنچا رہے ہیں. اور اس وقت بھی ایون کہ کل عید ہے, اس کے باوجود بھی ہم اس میں انشاءاللہ مزید بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کے عہدیداران یاسمین کنول, عادل ملک, ناصر خان نے عید مبارک کے پیغامات دیتے ہوئے طیارہ حادثے پر افسوس کا بھی اظہار کیا. انہوں نے کورونا سے لڑنے کے لیے اپنی حفاظت کرنے پر بھی زور دیا. کل پی آئی اے کا جو حادثہ ہوا ہے اس پہ اظہار افسوس کرتا ہوں اور ساتھ میں سب پاکستانی بہن بھائیوں کو یہ تلقین کرتا ہوں کہ خدا را اپنے آپ کو, اپنے رشتہ داروں کو کووڈ-19 جیسی خطرناک بیماری سے بچائیں. آپ سب کو عید کی مبارکباد دیتی ہوں. گو کہ یہ عید سوگوار ہے. ایک ناگہانی واقعہ جو کل کراچی میں ہوا اور بہت ساری قیمتی جانوں کا نقصان ہوا, اس کے اوپر مجھے افسوس ہے. اللہ کی رضا اور اس کے ساتھ ساتھ عید کے اس موقع پہ میں اپنے یو اے میں موجود ہم وطنوں کو اور پاکستان میں موجود پاکستانیوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گی, کورونا بہت بری بیماری ہے, ہم نے اس سے لڑنا ہے. COVID-19 still exists, so please follow the safety measures and keep the social distancing while celebrating the Eid with your friends and families and your loved ones. متحدہ عرب امارات میں اب تک کورونا کی وجہ سے 30,000 کے قریب افراد متاثر ہیں, جن میں سے 245 اپنی زندگی کی بازی بھی ہار چکے. ایسے مشکل وقت میں پی ٹی آئی کی ٹیم نائب صدر نواز خان جدون, فرزانہ چغتائی, صبح سیف, عزیز اللہ ملنگی, امیر بنیری, طاہر خان اور دیگر نے اپنے ہم وطنوں کی مدد کر کے ایک اعلیٰ مثال قائم کر رکھی ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سید مدثر خوشنود, دبئی.